औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। आज कॉन्स्टिट्यूशन का एक और टॉपिक जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है रिट्स। कितने रिट्स है कॉन्स्टिट्यूशन में, रिट्स है क्या, जो कि एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। जो कि एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, या वैसे भी रिट्स है क्या और कितने रिट्स है इन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान 1973। रिट का मतलब क्या है? रिट इज अ फॉर्म ऑफ रिटन कमांड इन द नेम ऑफ कोर्ट और अदर लीगल अथॉरिटी टू एक्ट और अब्सटेन फ्रॉम एक्टिंग इन अ पर्टिकुलर वे। रिट जो है ये एक रिटन कमांड होता है किसी कोर्ट का, जो कि किसी अथॉरिटी को ये डायरेक्शन देता है कि वो पर्टिकुलर वे में वो कोई काम करे या वो काम न करे। इसको कहते हैं रिट। रिट की तादाद जो है वो 5 है इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। रिट कौन फाइल कर सकता है? द एप्लीकेशन ऑन द एप्लीकेशन ऑफ एग्रीव्ड पार्टी। एग्रीव्ड पार्टी कर सकता है, प्रोवाइडेड दैट, इस शर्त पे, इफ नो एडिक्वेट रेमेडी इज अवेलेबल, अगर इसके अलावा रिट के अलावा उसके पास और कोई चारा ना हो तो तब जाके वो रिट फाइल कर सकता है इन कनेक्शन ऑफ अफेयर्स ऑफ फेडरेशन या प्रोविंस। वो फंक्शंस जो कि कनेक्ट है विद द अफेयर्स ऑफ फेडरेशन या ऑफ द प्रोविंस, उस हवाले से अगर किसी शख्स के पास रिट के अलावा कोई एडिक्वेट रेमेडी अवेलेबल ना हो तो तब जाके वो रिट का हेल्प जो है वो ले सकता है। रिट्स कितने कॉन्स्टिट्यूशन में? 5 है। हम वन बाय वन उसको डिस्कस करेंगे। पहला रिट जो है वो है एबियस कार्पस। अगर हम किसी चीज की लिटरल मीनिंग पे गौर करें तो वो चीज हमें ज्यादा आसानी से समझ आएगी। एबियस कार्पस, कार्पस कहते हैं बॉडी को, ठीक है, एबियस कार्पस। तो इसका लिटरल मीनिंग ये हुआ टू ब्रिंग द बॉडी या टू प्रोड्यूस द बॉडी, कि किसी शख्स को कोर्ट के सामने पेश किया जाए। फॉर्मल डेफिनेशन इसका कुछ भी होगा कि ये जो है इट मे बी इशूड अगेंस्ट द पब्लिक अथॉरिटीज और अगेंस्ट द प्राइवेट इंडिविजुअल्स टू सिक्योर अ पर्सन हु हैज बीन डिटेन्ड अनलॉफुली और इलीगली। कोई ऐसा शख्स जो कि गैर कानूनी तरीके से उसको डिटेन किया गया है, जेर हिरासत रखा गया है, तो कोर्ट उसकी बॉडी को, उसके जिस्म को, यानी उस शख्स को प्रोड्यूस करने का कमांड दे सकता है कि आप इसको कोर्ट के सामने पेश करें। तो ऐसी रिट जो होती है, इस रिट को कहते हैं एबियस कार्पस। सेकंड, मेंडामस। नाम से जो है ये क्लियर होना चाहिए। मेंडामस मैंडेटरी को कहते हैं, मैंडेटरी मेंडामस अगेंस्ट द पब्लिक अथॉरिटी टू एक्ट इन अ डायरेक्टेड मैनर ऑन द एप्लीकेशन ऑफ एग्रीव्ड पार्टी। ये वो रिट होती है जो कि हाई कोर्ट इशू करता है किसी भी पब्लिक अथॉरिटी को कि वो फला काम जो है फला तरीके से वो इसको सरंजाम दे। A writ issued to a public authority on the application of aggrieved party to act या to perform an act in a particular way, in a specified way, that it is called writ of mandamus. थर्ड पे आते हैं प्रोविशन। प्रोविशन वो रिट होता है टू स्टॉप, टू फॉरबिड, किसी काम से किसी को रोकना, फॉरबिड करना, स्टॉप करना। इस रिट को कहते हैं रिट ऑफ प्रोहिबिशन। स्टॉपिंग लोअर कोर्ट, ट्रिब्यूनल या पब्लिक अथॉरिटी फ्रॉम परफॉर्मेंस ऑफ अ पर्टिकुलर एक्ट। वो एक्ट, वो रिट, वो कमांड, वो हुक्म, वो ऑर्डर जो कि हायर कोर्ट इशू करता है किसी लोअर कोर्ट को, किसी ट्रिब्यूनल को या किसी दूसरे पब्लिक अथॉरिटी को कि वो इस फला काम को ना करे, किसी काम से रोकती है किसी पब्लिक अथॉरिटी को, किसी लोअर कोर्ट को या किसी ट्रिब्यूनल को। तो ऐसे सारे ऐसा रिट, ऐसा कमांड, ऐसा डायरेक्शन, ऐसा ऑर्डर जो है इट विल बी कॉल्ड रिट ऑफ प्रोहिबिशन। फोर्थ है रिट ऑफ सर्शोरी राय। रिट ऑफ सर्शोरी राय लिटरल मीनिंग पे एक दफा फिर फोकस करते हुए, क्या है लिटरल मीनिंग का है? टू बी सर्टिफाइड। सर्शोरी राय इसका लिटरल मीनिंग होगा टू बी सर्टिफाइड। ये कब इशू होता है? इट इज इशूड व्हेन एन एक्ट इज डन इन द एक्सेस ऑफ ज्यूरिसडिक्शन। किसी कोर्ट की, ट्रिब्यूनल की या किसी दूसरे पब्लिक अथॉरिटी की ज्यूरिसडिक्शन नहीं थी या थी कम थी, उन्होंने उससे ज्यादा
مطلب اسے تجاوز کیا تب، یا ایرر آف لا، وہ لا کے حوالے سے مطلب وہ لا کی غلط انٹرپریٹیشن کر بیٹھے، تب جو ہے آن دی ایرر آف لا یا آن دی ایکسیس آف جورسڈکشن اگر کوئی کام ہو جائے تو کورٹ جو ہے وہ کسی ایسے کام کو ایلیگل ڈکلیئر کر سکتا ہے، یا اس کو یہ کہہ سکتا ہے کہ سچ ایکٹ which is done in the excess of jurisdiction or which is done in the error of law is hereby declared as of no legal effect. کورٹ جب کسی ایسے کام کو نو لیگل افیکٹ کا قرار دیتا ہے، ڈکلیئر کرتا ہے، تو ہم ایسے کمانڈ کو، ایسے آرڈر کو ہم کہتے ہیں دس از the writ of certiorari. لاسٹ کو وارنٹو، ریٹ آف کو وارنٹو. وارنٹو کہتے ہیں اتھارٹی کو، وارنٹی اتھارٹی سے نکلا ہے. کو وٹ، انڈر وٹ اتھارٹی، اس کی لٹل میننگ ہے انڈر وٹ اتھارٹی. یہ ریٹ کب ایشو ہوتا ہے؟ یہ ریٹ تب ایشو ہوتا ہے جب کوئی شخص کسی پبلک آفس کو ہولڈ کرتا ہو، وہ ان کے پاس کوئی اتھارٹی نہ ہو، تو کورٹ جو ہے اس سے یہ چیز ڈیمانڈ کر سکتا ہے ٹو شو اس under what authority you are holding such office, under what authority that person claims to hold such office. تو ایسے ریٹ جب کورٹ ایشو کرتا ہے، ایسا آرڈر جب کورٹ ایشو کرتا ہے جس میں وہ کسی شخص سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ وہ اتھارٹی دکھائے، وہ اتھارٹی شو کرے جس کے تحت آپ ایسے پبلک آفس کو ہولڈ کرتے ہو، تو ایسے ریٹ کو ہم کہتے ہیں ریٹ آف کو وارنٹو. آسکنگ اے پرسن ٹو شو انڈر وٹ اتھارٹی he holds a public office. تو ایسا کمانڈ جو ہے یا ایسا آرڈر جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں ریٹ آف کو وارنٹو. یہ 5 ریٹس تھے کانسٹیٹیوشن میں جو کہ آرٹیکل 199 میں دیے گئے، جو کہ ہائی کورٹ کی جورسڈکشن ہے. ایک دفعہ پھر اس کی شارٹ ریکیپ کرتے ہیں. ایویس کارپس، صرف آپ یہ دیکھیں کہ ان کی لٹل میننگ کیا ہے. کارپس کہتے ہیں باڈی کو، to produce the body of a person who is illegally detained, who is unlawfully detained. یہ ہو گیا ایبیس کارپس. مینڈمس یعنی مینڈیٹری، to command an authority, a court, means a lower court, to act, to perform an act in a particular manner, in a particular way. That is mandamus. Prohibition, to stop, to forbid. کسی لوور کورٹ کو روکنا، ٹریبونل کو روکنا، یا کسی دوسرے ایسے پبلک اتھارٹی کو روکنا کہ وہ کوئی کام نہ کرے یا کسی کام کو اس طریقے سے نہ کرے، تو وہ ہو گیا پروہیبیشن. سرچوری رائٹ ٹو بی سرٹیفائڈ، یہ کوئی ایسا کام جو کہ ان دی ایکسیس آف جورسڈکشن ہوا ہو، یا وہ ان دی ایرر آف لا ہوا ہو، اور کورٹ جو ہے وہ اس ایکٹ کو جو ہے وہ یہ ڈکلیئر کرے کہ such is act which is done in excess of jurisdiction is of no legal effect. Last, a co-warranto, to ask a person to show under what authority is holding such office. تو یہ co-warranto ہو گیا. امید کرتے ہیں کہ یہ ریٹس کا جو لیکچر ہے یہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا اور آپ کے لیے سود مند رہے گا. اگر آپ کو پسند آیا ہو تو ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.